बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैंने आपको बताया था कि इस वक्त एलानिया गैर एलानिया इमरान खान उनकी जमात के ऊपर पाबंदी लगी हुई है। ना आप टीवी के ऊपर दिखा सकते हैं, टीवी पे दिखाना तो बहुत दूर की बात है। इवन इमरान खान के लिए खिताब करना या बैरूनी दुनिया से अपना राब्ता जो है वो कायम रखना भी मुश्किल हो गया है। और तहरीक इंसाफ के बकौल उनको वर्चुअली हाउस अरेस्ट किया हुआ है। लेकिन वो कहते हैं ना कि ये दौर 2023 है, इंफॉर्मेशन का दौर है, ये एक वो क्रिएटिविटी का दौर है और इस ज़माने में चीज़ों को रोकना आसान नहीं है। जब इमरान खान के ऊपर तमाम रास्ते तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए हैं तो उसके बाद अब जाहिर है काम और मदद वहाँ से आनी चाहिए जहाँ से कोई सोच भी नहीं रहा होता। मैं आपको कल का एक वाक़या बताना चाहता हूँ। कल इमरान खान की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर ज़मानत के हवाले से मचलके जमा करवाने थे। और आप जानते हैं कि तहरीक इंसाफ के लोग, अगर कोई तहरीक इंसाफ के लोग तो दूर है, अगर आपकी गाड़ी के ऊपर तहरीक इंसाफ का झंडा लगा हुआ है और आप रोड के ऊपर जा रहे हैं तो मुमकिन है पुलिस आपको गिरफ्तार कर ले। अब उनके स्वीपर ने जाके उनके मचलके जमा करवाए और आपको पता है कि अदालत ने वो मचलके मुस्तरद कर दिए हैं। यानी ये कैसे हो सकता है कि वो शख्स जिसके साथ लोग तस्वीर बनवाने के लिए तरसते हों, जिसको देखने के लिए लोग सड़कों पे आ जाते हों, घंटों इंतजार करते हैं उसकी तकरीर का, उसके मचलके उसकी जमानत के लिए कोई तैयार ना हो। तो ये इस एक सिस्टम किया। अच्छा, अब आप जानते हैं कि पिछले चंद दिनों के अंदर जिस तरह इंटरनेट को कल भी इमरान खान की तकरीर के दौरान बंद कर दिया गया या फिर इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जैसे मुल्क के अंदर इंटरनेट को बंद रखा गया, तो फेसबुक को, ट्विटर को या यूट्यूब को तो बंद किया गया, लेकिन तहरीक इंसाफ वाले, मैं हमेशा कहता हूं कि इमरान खान के मुखालिफ 1923 के अंदर हैं और इमरान खान जो है वो 2023 के अंदर है और वो जाहिर है टेक्नोलॉजी के अंदर बहुत ज़्यादा आगे हैं। अब जहां से किसी का वहमो गुमान भी नहीं था, चीज़ें वहां से आसान होती हुई या उनके लिए आसान हो गई हैं। जिस तरह मैं आपको कहता हूं कि चीज़ों को रोकना इनके बस की बात नहीं है, तो ये मैं क्यों कहता हूं। अब मैं आपके सामने एक डॉन अखबार की खबर शेयर कर रहा हूं। डॉन अखबार लिखता है कि टिकटॉक द न्यू फ्रंटियर फॉर पॉलिटिकल इंफॉर्मेशन वॉर्स। अच्छा, वो बताते हैं जी, टिकटॉक हैज साइलेंटली बिकम अ फोरम फॉर सीरियस डिबेट एंड सम ऑफ द मोस्ट कंटिन्यूअस इश्यूज ऑफ आवर टाइम्स। उनके मुताबिक अब आजकल इंफॉर्मेशन की एक जो जंग है उसके लिए जो टिकटॉक है वो एक नया मीडियम बन चुका है। इसके ऊपर उन्होंने बताया है कि वहां पे इमरान खान फैक्टर कैसे है और तहरीक इंसाफ के ऊपर जब पाबंदियां लग गई हैं तो उसके बाद तहरीक इंसाफ अपना नैरेटिव और अपना बयानिया टिकटॉक के जरिए कैसे फैला रही है। और फिर आपने पिछले 2-4 दिनों के अंदर देखा होगा कि बच्चे या जो वहां पे मुख्तलिफ क्रिएटर्स हैं वो टिकटॉक के ऊपर किस तरीके से अपने कंटेंट के जरिए वो बातें लाइटर मोड के अंदर, मजाक के अंदर वो चीजें पहुंचा रहे हैं जो आप या मैं या कोई और पहुंचाना इस वक्त शायद अफोर्ड भी नहीं कर सकता या उसके बहुत ज्यादा। इस पूरी की पूरी जो चीज़ें हैं उसके अंदर टिकटॉक बहुत आगे तहरीक इंसाफ के लिए, और उनके मुखालिफिन को अंदाज़ा भी नहीं है कि इमरान खान या इस जो वोटर है उसके माइंड को या तहरीक इंसाफ के नैरेटिव को किस तरीके से इमरान खान आगे लेके चल रहे हैं और वो टिकटॉक उनके लिए किस तरीके से हेल्पफुल हो रही है। मैं आपको डॉन अखबार की ये जो कंक्लूजन है, कंक्लूजन अगर बताऊं तो लिखा हुआ द पीटीआई हैज बीन डोमिनेटिंग द नैरेटिव सो मच एंड फॉर सो लॉन्ग अदर पार्टीज आर एप्रीहेंसिव इन काउंटरिंग इट। इसका मतलब यह है कि तहरीक इंसाफ का वहां पे इस तरह से गलबा है और तहरीक इंसाफ इस तरह से छाई हुई है कि जो उनके पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं या जो इस वक्त पार्टीज उनके मुखालिफ हैं उनको रोकना इस वक्त उनके बस की बात नहीं है। लेकिन उनको कैसे रोका जा सकता है? रोका इस तरह से जा सकता है किसी भी कीमत के ऊपर। मिसाल के तौर के ऊपर आप देख रहे हैं आजकल पाकिस्तान में खबरें ये हैं कि तहरीक इंसाफ के कितने लोग जो हैं वो पार्टी छोड़ चुके हैं। तो हम न्यूज़ के मुताबिक जी बड़ी खबर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने वालों की 50 मुकम्मल हो गई है। वो 50 कह रहे हैं, अगर वो 150 भी कहें तो इसमें कोई कबाहत नहीं है, ये भी मुमकिन है। अब मैं आपको एक खबर देना चाहता हूं जो एक्सप्रेस टीवी के ऊपर बैठ के शहबाज राना साहब और दीगर ने बात की है। अब आपको पता है कि इस वक्त ये आए हैं और ये कहते थे कि हम सियासत कुर्बान करके रियासत बचाने आए हैं। तो उनके मुताबिक पाकिस्तान के अंदर जब पीडीएम की हुकूमत आई इमरान खान को गिरा के, तो उस वक्त पाकिस्तान की जो मईशत का वॉल्यूम था या हजम था वो $375 बिलियन था, यानी $375 अरब था। और बजाय इसके कि ये कम होता, इसके अंदर आप ये देखिएगा तकरीबन $34 अरब की मजीद कमी हुई है और ये अब $341 अरब के ऊपर रह गया है। और एक्सप्रेस न्यूज़ के इन सहाफ़ियों के मुताबिक अगले साल सिर्फ इंडिया की एक रियासत महाराष्ट्र का जो जीडीपी है या उनकी आमदन या उनकी जो मईशत है
وہ پاکستان کی کل آمدن سے بھی آگے چلی جائے گی اور وہ ہو جائے گی 425 ارب ڈالر، اور پاکستان اس سے رائٹ نو کہاں کھڑا ہے 341 ارب ڈالر، 100 ارب ڈالر تقریباً قریب اس کا فرق ہے۔ آپ اندازہ کر لیں کہ اس کا قصوروار کون ہے، ظاہر ہے ہم عمران خان کے اوپر ایک اور کیس جو ہے وہ بنا دیں گے۔ اب آتے ہیں حکومتی وزیر کی تصدیق۔ ایک تو خواجہ آصف نے کہا کہ اس وقت وہ جناب اس کے اندر بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا جی فوج کی سیاست میں کوئی مداخلت نہیں ہے، ایک بات کی، لیکن ساتھ انہوں نے کہا کہ ملک کو اس وقت ایک نئے سوشل کانٹریکٹ کی ضرورت ہے، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ حکمران اشرافیہ کے تمام فریقین کو مستقبل کے لیے ایک لاہ عمل تیار کرنا چاہیے۔ اب یہ جو حکمران اشرافیہ ہے یہی فیصلے کرتے آ رہی ہے، اور آج پاکستان اس نہج کے اوپر پہنچ گیا ہے۔ صرف ایک بات ہے، پاکستان کی عوام کو فیصلہ کرنے دیا جائے، اور حقیقی معنوں میں کرنے دیا جائے، تو آپ یقین مانیے جو کام آپ 75 سال میں نہیں کر سکے، پاکستان کی قوم ایک بار خود سے فیصلہ کر کے اپنی لیڈرشپ لا کے وہ کام آپ کے کر کے دکھا سکتی ہے۔ دوسرا ایک اور انہوں نے جو بات کی، ان کا جی جو کچھ 9 مئی کو ہوا ہے یہ منصوبہ بندی کے تحت ہوا ہے، اور یہ ریاست کے خلاف بغاوت ہے، اور اس بغاوت کو ہر قیمت کے اوپر جو ہے اس کو منطقی انجام تک پہنچائے گا۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بتایا ہے کہ پنجاب سے 19 اور خیبر پختونخوا سے 14 لوگ، یعنی مجموعی طور پہ 33 لوگوں کو جو ملٹری کورٹس ہیں ان کے حوالے کر دیا ہے جہاں پہ ان کے کیسز بنیں گے۔ اب جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری اکانومی ہم کیا کر رہے ہیں، ایک یہ کر رہے ہیں، آگے چل کے عمران خان کی جو ہمشیرہ ہیں ڈاکٹر عظمیٰ خان، ان کے خلاف ڈی جی خان میں، ڈیرہ غازی خان میں جعل سازی کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ ان کی وہ 5000 کے قریب کنال زمین ہے، اس کا وہ بتایا جا رہا ہے چھان بین کی جا رہی ہے۔ تو بتایا گیا جنہوں نے 13 کروڑ روپے کی جو زمین ہے وہ خریدی ہے، جس کی کل مالیت 6 ارب بنتی تھی، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا بھی کردار ہے، تو اس لیے ان کے خلاف مقدمہ۔ اچھا دوسری جانب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کیا مان رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک میں کمر توڑ مہنگائی تسلیم کر لی ہے۔ آپ کے تسلیم کرنے سے کیا ہوتا ہے، پاکستان کا جو سخت حال ہو چکا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے، لیکن چونکہ وزیر اعظم بننے کا شوق تھا تو وہ شوق پورا ہو گیا۔ اب اگلی خبر میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، اور وہ خبر ہے قادر پٹیل کے حوالے سے۔ قادر پٹیل نے چونکہ دعویٰ کیا تھا عمران خان کے حوالے سے، لیکن عمران خان کی جو ٹیم ہے انہوں نے آلریڈی اس کا اعلان کر رکھا ہے کہ وہ کہ عمران خان کا جو ڈاکٹر ہے انہوں نے قادر پٹیل اور پیمز میڈیکل بورڈ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کیا ہے، اور لیگل ٹیم سے مشاورت کے بعد بتایا گیا کیا جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے کہتے ہیں جھوٹ کا کوئی سر پاؤں نہیں ہوتا۔ اگر آپ عمران خان کے یورین کے اوپر آ گئے ہیں اور آپ نے اس کے اوپر اپنا مقدمہ لڑنا ہے تو پھر بات نہیں بن پا رہی۔ اب ذرا اندازہ لگائیے کہ چلیے کوئی اور بات کرتا تو میرے خیال یہ پھنسنے والی بات ہے، اپنے منہ پہ کالک ملنے والی بات ہے۔ یہ پیپلز پارٹی ہمیں اخلاقیات بتاتی تھی، جمہوریت آئین کی باتیں بتاتی تھی، تو رات کو شاہزیب ایون جیو نیوز اس کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہا۔ ان کے مطابق جی جو عمران خان کی مختلف حوالے سے انہوں نے دعوے کیے ہیں، جیو نیوز نے 3 ڈاکٹر سے، ظاہر ہے وہ انڈیپینڈنٹ ڈاکٹرز ہوں گے یا کم از کم ان ڈاکٹرز کو جو عمران خان کے حق میں تو نہیں ہوں گے، ان سے رابطہ کیا، اور ان سے رابطہ کرنے کے بعد ان ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ جو ساری باتیں ہیں یہ مضحکہ خیز ہیں، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور وہ رپورٹ چونکہ میں نے بھی آپ کو کل بتایا تھا وہ خود ایک کنٹراڈکٹری رپورٹ ہے، ایک طرف ان کا بلڈ پریشر نارمل بتایا گیا ہے، باقی چیزیں نارمل بتائی جا رہی ہیں، تو اور اس دوران یہ بتایا جائے کہ جناب ان کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، ذہنی حالت کیسے آپ نے پرکھی کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے۔ تو اب یہ وہ چیزیں ہیں جس کا ان کے پاس کسی قسم کا کوئی جواب نظر نہیں آتا، لیکن ان کے پاس ایک چیز ضرور ہے، اور وہ یہ ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو رسوا کیا جائے، تحریک انصاف کے کوئی نام لیوا نظر ہی نہ آئے، اور جو ان کے ساتھ کھڑے ہیں ان کو ایک پورے کا پورا سبق سکھا کے اور یہ پاکستان کے اندر بتایا جائے کہ جناب ایسے نہیں چلے گا۔ دوسری جانب چودھری پرویز الہی ہیں، وہ کسی کے ہاتھ ہی نہیں آ رہے، اور اب جناب ان کے ناقابل ضمانت فوراً گرفتاری جاری ہو گئے ہیں، کیونکہ ظہور الہی روڈ اب بھی پولیس وہاں میں مکمل چاقو چوبند ہے، لیکن چودھری پرویز الہی ہیں کہ وہ ملنے کا نام نہیں لے رہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔